अस्सलाम वालेकुम। Hey guys, तो कैसे हो सब? चाय चाय मत सब ठीक ठाक है, वेरी गुड। आप देखें, हमारे जितने एंकर्स हैं हमारे पास आते हैं तो दीन के मसले पूछते हैं, और जब दूसरे उलमा के पास जाते हैं उनसे ये पूछते हैं कि इंजीनियर साहब ये कहते हैं, आप क्या कहते हैं। इंजीनियर मिर्जा साहब से बात चली, उन्होंने जो किताबें दिखाई हैं, कहते हैं कि इनके जो बुजुर्गाने दीन उन्होंने अपने नाम के कलमे पढ़ाए हैं। तो तुम्हारे बुजुर्गों की किताबें अब इस काबिल भी नहीं रही हैं कि उनमें समोसे पकोड़े या रोटी भी रखी जा सके। इसमें वो हवाला देते हैं कि चिश्ती रसूलुल्लाह, चिश्ती चाचू तेरी चाची गई। हाँ, इसको हम किस तरह देखें? क्या वाकई उनकी किताबों में ये चीज़ें मौजूद हैं? इसकी हकीकत क्या है? इस पर रोशनी डालें। एक बात तो यह है कि अब इस गुब्बारे से भी हवा निकल चुकी है। अच्छा, हमारे बहुत सारे उलमा ने इसका बड़ा मुस्तनद मुदल्लल जवाब दिया। स्पेशली जवाब है जी किताबें बदल गया ने, अगली गल करो। ये जिन किताबों का हवाला दे रहे हैं, पहली बात ये किताबें ही उन बुजुर्गों के साथ गलत मंसूब है। ये जवाब है। हजरत मुफ्ती आजम पाकिस्तान प्रोफेसर मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब दामद बरकातुहुल आलिया, जो फलां हजरत के खलीफा, उनके जो खलीफा थे वो उनके खलीफा के वो खलीफा थे, उनकी वो ये भी थी। वो बंदा कहता है यार खुदा ना है, अपना शजरा नज़म अपने कॉल रखो। यानी इस पर मुफस्सल फतवा तहरीर किया है, जो अखबारात में भी आर्टिकल की सूरत में प्रिंट हुआ है और वो नेट पर मौजूद है। इसका जवाब भी इंजीनियर साहब आपको देंगे इंशाल्लाह एंड पे। तो इसका उन्होंने बड़ा शानदार जवाब ये दिया है। मुफ्ती साहब ना तुसी कोई जवाब दिता, ना तो किसी वड्डे भरा ने, ना कोई छोटे भरा ने, जवाब है ही नहीं है। तुम झूठ बोल रहे हो जवाब में। कि ऐसी कोई भी बात अगर किसी किताब के अंदर किसी तरीके से शामिल कर दी गई, दाखिल कर दी गई, एक टन उसने जान रखते हैं, चलो किसी ने किताबों में डाल, और हम यही तो कह रहे हैं खुदा के लिए ना किताबों ਨੂੰ अग लाओ। बात तो सही है। कहते नहीं जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक बातें वो हम ले लेंगे, वो क्यों ले लेंगे? वो कुरान और सुन्नत भी पहले ही मौजूद ने। वो इल्हाकी कहलाती है। बाद में किसी बंदे ने किसी साजिश के तहत किसी वजह से शामिल कर दी। तू वही बातें रिपीट कर, तू इधर लेन क्या आया भाई? आम लेन आया। तो लिहाजा उसका जिम्मेदार उस बुजुर्ग को या उस बुजुर्ग के मानने वालों को हरगिज़ नहीं ठहराया जा सकता। ना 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 ना, मैं तुम्हारी रोटी रोजी भी बंद करांगा। ये कॉमन सेंस की बात है। और मौलवियों तुम्हारे कॉमन सेंस भी कोई नहीं। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह तो दूर की बात है कि दूसरे फिरके का हो तो लानतुल्लाह ले, और अपना हो तो रहमतुल्लाह ले। आप ये बताएं कि आपसे पूछा जाए, हमारे किसी भी आम बंदे से, ठेले बान से, रेडी बान से पूछा जाए, तो वो भी इस बात को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। चे जाए कि अल्लाह के वलियों पर इतना बड़ा बोतान लगाया जाए। जो आज हमें लोग मशवरा देते हैं कि जी आप इन लोगों की वजह से उन बुजुर्गों को बुरा कहते हैं, हम नहीं बुजुर्गों को बुरा कहते हैं। ये कहते हैं कि बुजुर्ग ये थे, तो हम कहते हैं अगर बुजुर्ग ये थे तो फिर लो सामो आले इल्म पर बोतान, आले हक पर बोतान लगाया जाए। तो लिहाजा ये तो चीजें साजिश के साथ शामिल की जाती हैं। प्रिंटिंग तुम्हारे बाबों ने की है। अगर तुम लोग समझते हो ये कुफरियात थे, तो ये कौन सी दीन की खिदमत हुई है कि तुमने इनके मलफूजात जमा किए हैं? इनका बुजुर्गान दीन के साथ या मसला के हक आले सुन्नत व जमात के साथ हरगिज कोई ताल्लुक नहीं होता, और हम इसको डिनाई करते हैं, इसको कबूल नहीं करते। ये इसको कहते हैं ये इलाकी चीजें होती हैं, बाद में दाखिल की जाती है, शामिल की जाती है। नहीं नहीं नहीं, वो इल्हाकी बातें हैं, वो बाद में शामिल हो गई हैं। प्रिंट क्यों कर रहे हो? उत्थे क्यों नहीं धरने देने जाके? उथों धरने निकलते जो जितू किताबां भी प्रिंट होंदियां ने, उत्थे नहीं देंदे। तकरीबन सब उलमा अहले सुन्नत का यही कहना है कि ये चीज़ें शामिल की गई हैं, इसको हमारे खाते डाला गया है। तो इस पर तो मेरे ख्याल में तसल्ली हो जानी चाहिए अब तक। लेकिन ऐसे फ्रॉड दे के किताबा को नहीं बदलियां, और अगर आज जान छुड़ानी है तो साथ ये फतवा दो, जिन्होंने किताबें प्रिंट की, जिन्होंने तर्जमे किए, जिन्होंने इसकी कमाइयां खाई, ये सब हराम के मुर्तकिब हुए, बल्कि कुफर के। और निकाल दिया गया बाद में, और निकाल देना चाहिए। अगर कहीं किसी किताब में मौजूद है तो निकाल देना चाहिए। रखो अपनी किताबों को, लाओ चौक च रख के अग। तो मतलब जब ये एक जिस मकतबा फिक्र को आप मुखातब कर रहे हैं, जिन पर आप इल्जाम लगा रहे हैं, जिनके खाते में डाल रहे हैं, जिस तरह भी आपने कहा, कहते हैं कि जी वो हमारे बड़े ये करके थे, तो आप क्यों हाईलाइट करते हैं? भाई अगर ये किताबें मैंने किसी गार से दरियाफ्त की होती हैं, किसी कुएं की तह से निकाली होती, फिर तो तुम मुझे गिला करो। तुम लोग छाप रहे हो और टेक्स्ट बुक के तौर पे पढ़ाते हो अपने आने वाले बच्चों को, ताकि वो तुम्हारे फिरकों की शैतानी औलाद बन के आगे सिलसिला चलता रहे। तो मुझे क्यों गिला कर रहे हो? जब वो डिनाई कर रहे हैं, जब वो इसको कंडेम कर रहे हैं, जब वो इसको तस्लीम ही नहीं कर रहे, इसको गलत करा, तो बस फिर बात मान ले, इस पर खत्म कर देनी चाहिए। इधर भाई तो असल मसला दसने की है ऐ वह कहानी। मुफ्ती साहब ने आपको पता है चिश्ती रसूलुल्लाह के बारे में फतवा दिया हुआ है कि ये कुफर है, लेकिन चालाकी पता क्या की? ये कहा कि ये जो बुजुर्गों की किताबों में लिखा है ना, तो इनकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, किताबें बदल गई हैं। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। दूसरी चालाकी ये की कि अगर किसी बुजुर्ग ने चिश्ती रसूलुल्लाह वाली किताब की तारीफ की है, तो इसका यह मतलब नहीं कि उसने वो सारी किताब पढ़ी होगी।
یہ تو بہت خطرناک معاملہ ہے. ہم یہی تو کہتے ہیں تمہارے بزرگوں نے قرآن و حدیث بھی نہیں پڑھا ہوا, بغیر پڑھے ایسی کتاب کو رسول اللہ کی طرف منسوب کیا جس میں چشتی رسول اللہ لکھا ہوا ہے, تو رسول اللہ پر جھوٹ باندھ کر جہنم کمائی ہے. بخاری مسلم میں حدیث ہے, جس نے میری طرف کوئی ایسی بات منسوب کی جو میں نے نہیں فرمائی, وہ اپنا مقام جہنم میں دیکھ لے. تو اس فتوے میں مفتی منیر صاحب نے لکھا ہے ضروری نہیں ہوتا کوئی بڑا بزرگ کسی کتاب کی تعریف کرے تو ساری پڑھی ہوگی. دیکھو غوث وقت ہے نا, اور اگر جان بوجھ کے اس نے ایسا کیا تو ایمان سے کیا. دوسری صورت میں بھی ایمان نہیں بچتا ان کی ڈاکٹرن میں. پھر انہوں نے پلی نکالی جی فتاوی رضیہ میں, تو اعلیٰ حضرت نے فوائد السالکین کے بارے میں کہا یہ کتاب ثابت ہی نہیں ہے. تو چونکہ سبع سنابل میں فوائد السالکین سے ریفرنس لیا گیا تھا, لہذا اعلیٰ حضرت کے کھاتے میں نہیں پڑتا. ہم نے کیا کہا تھا, رکو ذرا صبر کرو, اچھا بتاتے ہیں تجھے. اعلیٰ حضرت نے ان کو اپنا دادا پیر ڈکلیئر کیا ہوا ہے سبع سنابل والے کو, اور سبع سنابل والے نے اس کتاب کے اندر فوائد السالکین کا جو واقعہ لکھا ہے نا, وہ اس بات کی دلیل میں لکھا ہے کہ مرید کا کام ہے پیر کے آگے آنکھیں بند رکھے, جس کا ثبوت یہ ہے کہ فوائد السالکین میں چشتی رسول اللہ والا واقعہ لکھا ہوا ہے. اور تمہارا اعلیٰ حضرت اس کا دادا پردادا پیر فوائد السالکین کے اس واقعے کو اپنے حق میں دلیل کے طور پر استعمال کرے, اور تم اب کہہ رہے ہو کہ جی کتاب بدل گئی ہے. اس کے نزدیک بھی کتاب نہیں بدلی ہوئی تھی, ورنہ سبع سنابل کا کیا بنے گا؟ سبع سنابل کی تو تعریف کر لی نا, سبع سنابل تو نہیں بدلی ہوئی نا. चीटिंग करता है तू, चीटिंग करता है तू. سمجھ رہے ہیں نا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اب یہ بھاگ نہیں سکتے. اس سے بڑی بات, تم لوگوں نے مناظرے کیے ہوئے. مفتی حنیف قریشی جو پاکستان میں مفتی اعظم ڈکلیئر ہوا مناظر اعظم کے نام سے, اس نے جس مناظرے سے فیم پائی 2009 فروری میں, وہ چشتی رسول اللہ, تھانوی رسول اللہ, وہابیوں کی گستاخانہ عبارتیں, آلموسٹ 5 گھنٹے یہ ساری چیزیں ڈسکس ہوئی. اس میں اس نے چشتی رسول اللہ اور شبلی رسول اللہ کا دفاع کیا. پھر بڑا لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ. اب بات یہ ہے شبلی کو کیا کہا, کون ہے؟ کافر ہے. ان کے علماء نے لکھا شبلی نے جتنی باتیں کی حالت سکر اور مستی میں کی, خبردار زین ہر کسی سے مغل صوفیاء کے بارے میں زبان نہ کھولنا. تم بکی جا رہے ہو, تمہارے کافر کہہ رہے نہ کھولنا, تم بکی جا رہے ہو. اوے مفتی, تو نے 2009 میں دفاع کیا تھا, آج کہتا ہے کہ کتابیں بدل گئی ہیں. یہ جن کتابوں کا حوالہ دے رہے ہیں, پہلی بات یہ کتابیں ہی ان بزرگوں کے ساتھ غلط منسوب ہے. پھر 2014 میں ایک چھوٹو مولوی نے اپنے بڑے کے ساتھ بیٹھ کے اسی سبع سنابل کی عبارت کا دفاع کیا, اور اس میں اس نے پھر اینڈ پہ بولا کہ خواجہ نے تو یہ کہا تھا میں کیا ہوں, رسول اللہ کے کمینے غلاموں میں سے غلام ہوں. پھر انہوں نے سبحان اللہ پڑھی. خواجہ نے کیا فرمایا, سنو کہ میں کون ہوں اور کیا ہوں, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کے کمینے غلاموں میں سے ایک ہوں. باقی کمینے نکلے ہو. مخلص غلام یہ حرکت نہیں کر سکتا. اس وقت کہتے تھے نا کتابیں بدلی ہوئی ہیں, اور ڈر گئے جو میرے کو, میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں, ڈر گئے. کتابیں کوئی نہیں بدلی ہوئی. کتابیں بدلی ہوئی تھیں تو 1921 میں اعلیٰ حضرت فوت ہوئے, مرتے دم تک وہ سبع سنابل کی تعریف کر کے گئے. ان کو بتاتے نا کتابیں بدلی ہوئی تھی. تو 1937 میں تمہارے جو پیر میرے علی شاہ صاحب ہیں المعروف ٹارزن, انہوں نے تحقیق الحق فی کلمت الحق کے اندر چشتی رسول اللہ کا دفاع کیا ہوا تھا معرفت کے نام پہ. ابھی تک کسی کا جواب نہیں آیا. یار اتنے گولڈا شریف کے ماننے والے بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی ایک مفتی سامنے آ کے جواب دینا کہ کیوں دفاع کیا ہے, یہ بندہ اس قابل تھا. اچھا پیر میرے علی شاہ صاحب کے لیے یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ان کی کتاب بدل گئی ہے. اس کی وجہ پتہ کیا ہے, ان کے کلمی نسخے موجود ہیں گولڈا کے اندر. 100 سال بھی پورے نہیں ہوئے پیر میرے علی شاہ صاحب کو فوت ہوئے, اور آپ کو یہ ٹارزن بنا کے پیش کر رہے تھے کہ جی وہ پہنچ گئے وہاں پہ تو جناب غلام احمد قادیانی دجال کو للکارا. سرکار ان کو تو پہنچنے کی ضرورت نہیں تھی, ان کو تو چاہیے تھا لیزر مارتے وہاں بیٹھے بیٹھے, جھوٹ فراڈ. اس کے بعد جو ان کے چاچو ہیں اشرف علی تھانوی صاحب, چشتی چاچو ہیں وہ بھی چشتی ہیں, انہوں نے المحنت پہ سائن کیے ہیں, میں ہوں اشرف علی تھانوی حنفی چشتی. انہوں نے اس دنیا سے رخصت فرمائی 1944 میں, اور مرتے دم تک وہ قائم رہے. انہوں نے السنت الجلیہ فی الچشتیۃ العلیہ میں چشتی رسول اللہ والے واقعے کا دفاع کیا. ایسی ایسی بونگیاں ماری, میں نے اس کا پوسٹ مارٹم کیا تھا. یار تمہارے سارے بڑے جن کے اوپر سب کانٹیننٹ کے فرقے کھڑے ہوئے ہیں, اپنی زندگی میں دفاع کر کے گئے, بعد میں مناظرے لڑے. آج دنیا میں کون سی تبدیلی ایسی آ گئی ہے, تبدیلی ان کو پتا ہے کیا آئی ہے. ہاں میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں, ایڈ تبدیلی. اسی کے ساتھ آج کی مزدوری یہیں ختم کرتے ہیں. اگر تمہیں ویڈیو پسند آئی تو لائک مارو یار. یہ سب نے سبسکرائب کرنا ہے. نہیں سوچے مت, سبسکرائب کیجئے. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage has been done.